बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों, हम सफ़र साथियों, मैं भी देख रहा हूँ और आप भी देख रहे हैं। जो मंजर आपके सामने है, ये किस तरह, ये कौन सा दीन है अल्लाह के बंदो। इश्के नबी के अंदर पाओ तमाल सारे, और औरतें और मर्द झूम झूम के गा रहे हैं और कोई इसको रोकने वाला नहीं है। अल्लाह के बंदो, ये वो दीन है जिसकी वजह से आज दुनिया में तबाही फैली हुई है। आज मुसलमानों को जो हर तरफ से जूते मारे जा रहे हैं, वो इसी वजह से अल्लाह के बंदो आज हमने अपने दीन को समझा ही नहीं है। आप गौर करो, जो कुछ आप मंजर देख रहे हो, क्या हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुछ सिखाने आए थे? सहाबाए किराम इस तरह किया करते थे। अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का ऐसे थे। अल्लाह के बंदो, ये इश्क़े नबी के नाम से आज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन बना दिया गया है। आज इस्लाम के नाम से इस्लाम का दुश्मन बना दिया गया है। जब आपके सामने इस्लाम की असली दावत पेश की जाएगी, क्योंकि आपके दिमागों में तो ये घुसा हुआ है, इसलिए असली बात जब आपके सामने आएगी तो आपको हैरानगी होगी कि ये बात कभी सुनी ही नहीं है। अल्लाह के बंदो, तमाम अंबिया इस्लाम की तालीम देने के लिए आए थे और अल्लाह की तौहीद और वहदानियत को बयान करने आए थे कि तुम्हारा माबूद, तुम्हारा इलाह, तुम्हारा मुश्किल कशा अल्लाह है। तुम्हें रोजी देने वाला, बारिशें बरसाने वाला, तुम्हें पैदा करने वाला अल्लाह है। मेरे भाइयों, उस अल्लाह की बात हो रही है जिसने आपको पैदा किया है, आपका खालिक है, आपका मालिक है, जिसने आपकी माँ को पैदा किया, आपके बाप को पैदा किया, आपके दादा परदादा को पैदा किया। और उस अल्लाह ने अपनी बंदगी के लिए पैदा किया है। तुम्हें नाच गाने के लिए और कवालियां गाने के लिए नहीं पैदा किया। और उन कवालियों के अंदर एक एक मिसरे के अंदर शिर्क और कुफर छलक रहा है। अल्लाह की तौहीन हो रही है, नबी अलैहिस्सलाम की तौहीन हो रही है, बैंड बाजों के साथ हो रही है अल्लाह के बंदों। और किसी की जरूरत नहीं है कि इस जुबान खोले शिर्क और कुफर के खिलाफ। अल्लाह के बंदों, मेरे प्यारे भाइयों, दीन को समझो। जब दीन समझे होते तो तुम भी बोलते मेरी तरह, मेरे से पहले बोलते। जब मैंने देखा है कि कोई बोलने की हिम्मत नहीं कर रहा है और इरादा भी नहीं रखता है बोलने का, इसलिए मैं बोला हूँ, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अव्वलीन दर्जे का ईमान यह है कि बुराई को ताकत के जरिए खत्म किया जाए। अगर ताकत नहीं है तुम्हारे पास तो जुबान खोली जाए। आज मेरे पास ताकत नहीं है कि मैं इनको ताकत से रोकूं। जब अल्लाह ताकत देगा, इंशाअल्लाह इसको ताकत से खत्म किया जाएगा। और मेरे भाइयों, जुबान है मेरे पास, जुबान खोल रहा हूँ शिर्क और कुफर के खिलाफ, इस बेदीनी के खिलाफ, इस उरियानी के खिलाफ। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर बोलने की भी हिम्मत नहीं है तो दिल से जो बुरा जानेगा, दिल से जो बुरा जानेगा इनसे, वो भी साहिब ईमान है। लेकिन ये आखिरी दर्जे का ईमान है। इसके बाद राई के दाने के बराबर ईमान नहीं है। और जिसको इन कवालियों के ऊपर हल उठे, जो झूमे, आज का नौजवान झूमता है, गबरू नौजवान, मेरे भाइयों, ये ईमान की रमक नहीं है इनके अंदर। अल्लाह के बंदो, याद रखना, तुम्हारा मुश्किल कशा अल्लाह है, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु नहीं है। तुम्हारा दाता अल्लाह है, अली हजवेरी दाता नहीं है। तुम्हारी पुकार का लायक, तुम्हें बेटे और बेटियां देने वाला वो अल्लाह है। आज कहते हैं मावा नू देना है बचड़े पीरा, भैणा नू देना है वीर भला। अच्छा, अल्लाह फरमाए मक्खी नहीं पैदा कर सकते, सारे मिल जाए तो सारे मिल जाए। जिनको अल्लाह के अलावा पुकारते हो या पुकारते थे पहले लोग, या आइंदा जब कभी पुकारेंगे, सारे मिल जाए, अगले पिछले। ये दाता दस्तगीर, ये मुश्किल कशा हाजत रवा, ये गरीब नवाज, ये मक्खी नहीं बना सकते हैं। और मक्खी बनाना तो बड़ी बात है। मालिक फरमाता है, सूरह अल हज का आखिरी रुकू पढ़ो, ये मिसाल दी है अल्लाह ताला ने। मालिक फरमाता है, अगर मक्खी इनके खाने से कोई चीज लेके उड़ जाए, गौर करो, मक्खी आती है, खाने पर बैठती है, जबरदस्ती चीज लेके चली जाती है। हालांकि इंसान उड़ाता है उसको अपनी तरफ से, लेकिन वो जबरदस्ती नवाला लेके चली जाती है। अर्श पर बैठा हुआ मालिक उस नवाले को देख रहा है, लेकिन मालिक फरमाता है, ये वो नवाला, ये तुम्हारे माबूद इसको वापस नहीं कर सकते हैं। कितने कमजोर हैं मदद मांगने वाले और जिनसे मदद मांगी जा रही है। अल्लाह के बंदो, आज मुसलमानों के अंदर शिर्क आ गया है। यही शिर्क है जिस तरह हिंदू अपने बुतों के सामने खड़ा होता है, कहता है महाराज दंडवत है, तेरी दंडवत है। और आज मुसलमान अपनी दरगाह और मज़ारों के सामने जाके सजदा करता है और कहता है सजदा ताज़ीमी है।
اب دنڈوت نہیں کہتا ہے، دنڈوت کہے گا تو لوگ کہیں گے ہندو ہو گئے ہو. یہ دنڈوت نہیں کہتا ہے، اردو اور عربی بولتا ہے، وہ ہندی بولتا ہے، وہ جا کر بھجن گاتا ہے اور یہ قوالی ارشاد فرماتا ہے، وہ وہاں جا کر پھیرے لگاتا ہے اور یہ طواف کرتا ہے. کون سا فرق ہے اللہ کے بندو مسلمان میں اور غیر مسلم میں؟ بنیادی فرق یہی ہوتا تھا ہمیشہ کہ مسلمان عرش والے مالک کو پکارتا ہے، اس عرش والے مالک کو پوجا کرتا ہے، بندگی کرتا ہے، اور جو غیر مسلم ہوتا ہے اس کے معبود یہاں زمین کے اوپر ہوتے ہیں، زمین کے اوپر بناتا ہے، کبھی درختوں کو پوجتا ہے، سورج چاند ستاروں کو پوجتا ہے، بتوں کو پوجتا ہے، مزاروں کو پوجتا ہے، ملنگوں کو پوجتا ہے، اور اللہ کے بندو ہر چیز کو پوجتا ہے اللہ کے علاوہ. یہ شرک ہے. غور و فکر کرو میرے پیارے بھائیوں، میں آپ کا بھائی ہوں، یقین کیجئے کسی کے دل کو ٹھیس پہنچانا مقصود نہیں ہے، مقصد صرف یہ ہے کہ آپ کی جان جہنم کی آگ سے بچے. ابھی دیکھیے یہ پھر ہی لگائیں گے، اس کے اوپر ہر قسم کا شرک اس کے اندر ہے. اسی شرک کی وجہ سے آج امت مسلمہ کو ہر جگہ مار پڑ رہی ہے، اور مرنے کے ساتھ جو مرتا جا رہا آگ میں جا رہا. یاد رکھیے نمازوں کے باوجود، حج اور زکوٰۃ کے باوجود، شرک کی وجہ سے، کیونکہ شرک ایسی چیز ہے جو مال کو برباد کر دیتی ہے. میرے بھائیوں سورہ الانعام پڑھو، اللہ تعالیٰ نے 18 نبیوں کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اگر یہ بھی شرک کرتے میں ان کا نامہ اعمال برباد کر دیتا. ہم کیا چیز ہے میرے بھائیوں؟ ہمیں سمجھانے کے لیے للہ توبہ کرو، معافی مانگو. فرقوں سے بھی نکلو. آج امت مسلمہ کو فرقوں کے اندر بانٹ دیا گیا، کسی کو بریلوی، کسی کو دیوبندی، کسی کو اہل حدیث بنا دیا گیا. اسلام کے اندر فرقے نہیں ہیں، اسلام صرف سیدھا سادہ دین ہے، ایک اللہ کی بندگی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی ہے، اور قرآن ہے کتاب، اور نبی علیہ السلام کی حدیث ہے. یہ دین ہے. اس کے علاوہ جتنے یہ ملفوظات ہیں، جتنی یہ چیزیں دوسری ہیں، اور یہ قوالیاں، یہ اسلام نہیں ہے. عام طور پر رمضان میں گانے بند کر دیتے ہیں ہمارے بھائی، قوالیاں شروع کر دیتے ہیں، سمجھے یہ دینی باتیں ہیں، حالانکہ قوالیوں کے اندر شرک ہے، نعتوں کے اندر شرک ہے میرے بھائیوں، اور گانوں کے اندر تو گناہ ہے، وہ قابل معافی جرم ہے، یہ ناقابل معافی جرم ہے. اللہ کے بندو غور کرو، بات مانو گے اپنا بھلا کرو گے، اور نہیں مانو گے یاد رکھیے جہنم کے اندر آپ کی جان جلے گی، آپ کے بیوی بچے وہاں جلیں گے. چیخو گے، چلاؤ گے، اللہ سے معافیاں مانگو گے کہ یا اللہ ایک موقع دے دے، ایک موقع مجھے دے دے، اب میں دنیا کے اندر جا کے میں تیرے علاوہ کسی کو معبود نہیں مانوں گا، تیرے علاوہ کسی کو داتا نہیں مانوں گا، دستگیر نہیں مانوں گا، مشکل کشا نہیں مانوں گا، حاجت روا نہیں مانوں گا، کسی کو رکوع اور سجدے نہیں کروں گا، اور کسی کے واسطے وسیلے نہیں دوں گا، کوئی تیری نافرمانی نہیں کروں گا. میرے بھائیوں چیخے گا، چلائے گا، لیکن وقت ختم ہو چکا ہوگا. آخری سانس سے پہلے جو توبہ کر لے گا اللہ نے اعلان فرمایا میں اس کو معاف کر دوں گا، اور مرنے کے ساتھ وہ آگ لگنے والی ہے جو بجائے نہیں بجھے گی. اللہ تعالیٰ سب بھائیوں کو جہنم کی آگ سے بچائے. کوئی جس بھائی کو یہ بات اچھی لگی ہو، میرے پاس کچھ کتابیں میں دے رہا ہوں، بیچ نہیں رہا ہوں، کوئی پیسے نہیں آپ سے، کوئی چندہ نہیں. میرے بھائیوں پڑھو، غور کرو، اور بات قرآن اور حدیث کے مطابق اچھے الفاظ میں لکھی. میں نے تو ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں یہ بات بیان کی ہے جو میرے دل کے اندر بات آئی ہے خیر خواہی کے طور پر. اور اگر آپ اس بات کو مزید سمجھنا چاہتے ہیں اور واقعی آپ اس میں سنجیدہ ہیں تو آپ پڑھیے، غور و فکر کیجئے، اور توبہ استغفار کیجئے مالک سے. اللہ تعالیٰ رہنمائی فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے بچا لے گا.